अस्सलाम वालेकुम। ऑल आउट में नसीम राजपूत मेट्रो वन न्यूज के तमाम नाजरीन से मुखातब है। ऑस्ट्रेलिया में वर्ल्ड T20 का तबले जंग बज गया और जिस तरीके से आज पहले ही मैच में नमीबिया ने श्रीलंका को 55 रन के बड़े मार्जिन से ठिकाने लगाया, वो पता चल गया है कि T20 क्रिकेट में एसोसिएट ममालिक किस तेजी के साथ ऊपर आते हुए दिखाई दे रहे हैं। 160 प्लस रन स्कोर किए पहले नमीबिया ने श्रीलंका की फॉर्मिडेबल बॉलिंग लाइनअप के खिलाफ, उसके बाद उन्हें ऑल आउट भी किया और 55 रन से फतह हासिल की। तो फिर ऑस्ट्रेलिया में क्या कुछ होने जा रहा है इसका अंदाजा कर लेना चाहिए। लेकिन ये क्वालिफाइंग राउंड है जहां से 4 टीमें क्वालिफाई करके आगे आएंगी मेन राउंड में, जिनका आगाज 22 तारीख से होगा और 23 तारीख को पाकिस्तान और भारत की टीमें मद्दे मुकाबिल होंगी। और इस मैच में बारिश की पेशनगोई की जा रही है। अब तक की इतलात के मुताबिक 60% बारिश है, लेकिन 1.25 अरब अवाम है दोनों ममालिक की। अगर हम देखते हैं मिलके दुआएं मांगेंगे तो फिर कहीं ना कहीं अल्लाह ताला भी जो है वो कहेंगे ठीक है इन लोगों का तो मैच तो कराओ, यहाँ पे तो दुआओं की जरूरत पड़ रही है। अभी अगर पाकिस्तान और इंडिया का मैच देखना है दोनों ममालिक के अवाम ने, तो फिर बारिश ना हो ये दुआ भी साथ साथ करना होगी। पाकिस्तान क्रिकेट टीम इस वक्त मौजूद है, अच्छे गियर के साथ है, इस वजह से कि न्यूजीलैंड में ट्राई सीरीज जीत के आ रहे हैं। फिर फखर जमान और शाहीन शाह अफरीदी भी पाकिस्तान टीम को ज्वाइन कर चुके हैं। हारिस रऊफ ने और नवाज ने अब खुद को मैच विनर साबित किया है। अगर हम देखते हैं रिसेंट पास्ट में इन दोनों खिलाड़ियों की कारकर्दगी देखें, शाहीन शाह अफरीदी का खुला जिस खूबसूरती के साथ खुला तो नहीं कह सकते हैं क्योंकि वो तो ऑलरेडी इस खला में मौजूद ही थे दोनों, लेकिन हारिस ने जिम्मेदारियों को महसूस किया और हारिस रऊफ ने शाहीन शाह अफरीदी की कमी को महसूस नहीं होने दिया। इस दौरान में कई सारे मैचेस में वो एक ट्रू मैच विनर दिखाई दे रहे हैं। नवाज भी बहुत इंप्रूव कर चुके हैं, खासकर मिडिल ऑर्डर बैटिंग में। बॉलिंग तो उनकी थी लेकिन मिडिल ऑर्डर बैटिंग में जो उनका रोल रहा अगेंस्ट इंडिया एशिया कप में शानदार परफॉर्मेंस उनकी थी। देन 2 मैचेस में जो बैक टू बैक उन्होंने बांग्लादेश और उसके बाद फाइनल में न्यूजीलैंड के खिलाफ इनिंग खेली। एक स्टेबिलिटी, एक इस्तेहकाम जरूर पाकिस्तान क्रिकेट टीम की मैनेजमेंट को जो डग आउट में बैठी हुई है मिला होगा। फिर शाहीन शाह अफरीदी आ जाते हैं, नसीम शाह फिट हो जाते हैं और फिर हारिस रऊफ होते हैं, तो पाकिस्तान की बॉलिंग लाइनअप का लेवल सारी दुनिया में अगर हम कंपेयर करते हैं तो क्या होगा, क्योंकि स्पिनर्स हमारे पास ऑलरेडी शादाब और नवाज की सूरत में मौजूद है। तो पाकिस्तान एक डिफरेंट मूड में दिखाई देने वाली टीम है इस वर्ल्ड T20 में। लेकिन कुछ भी नहीं कहा जा सकता T20 में। आज श्रीलंका भी इस उम्मीदों के साथ मैदान में उतरे थे कि वो नमीबिया को तो आराम से ही हरा लेंगे, लेकिन नमीबिया ने 55 रन के बड़े मार्जिन से शिकस्त दी है। ये एक वेकअप कॉल जरूर है। नमीबिया की टीम एसोसिएट ममालिक में वो टीम है कि जो बहुत तेजी के साथ इम्प्रूव कर रही है। अगर हमने आयरलैंड को देखा, उनकी इम्प्रूवमेंट होती है फिर रुक जाती है, हॉलैंड की इम्प्रूवमेंट होती है रुक जाती है, लेकिन इमारात की इम्प्रूवमेंट होती है रुक जाती है। नमीबिया थोड़ा सा तेज आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। उनके प्लेयर्स जिनकी परफॉर्मेंस हम देख रहे हैं जो खासी बेहतर दिखाई दे रही है। बात करेंगे पाकिस्तान क्रिकेट टीम पे, बात करेंगे वर्ल्ड T20 पे, क्योंकि अब तो सबकी नजरें वर्ल्ड T20 पर ही दिखाई दे रही है। पाकिस्तान जूनियर लीग पर भी आज जरूर बात करेंगे क्योंकि रमीज राजा साहब का ये इनिशिएटिव परफॉर्मेंस दिखाई दे रही है खिलाड़ियों में, लेकिन इनका फ्यूचर क्या होगा। अंडर 19 में तो हम हर वक्त फाइनल खेल रहे होते हैं या सेमीफाइनल तक तो जरूर पहुंचते हैं या हम जीत जाते हैं अंडर 19 वर्ल्ड कप, लेकिन उन्हीं खिलाड़ियों को सीनियर टीम में क्या हो जाता है और इनको हम किस तरीके से इस्तेमाल करें। 2 बड़े एक्सपर्ट मेरे साथ आज शो का हिस्सा है। पाकिस्तान के फॉर्मर फर्स्ट क्लास क्रिकेटर, अपने वक्त के जबरदस्त ऑलराउंडर, ऑफ स्पिनर भी थे, बैटिंग भी किया करते थे, टॉप ऑर्डर पे भी आके इन्होंने बैटिंग की। इन्हीं को भेज देना चाहिए था। जिस तरीके से हमारे दोनों ओपनर्स परफॉर्म कर रहे हैं, लाजमी तौर पर जिस वक्त एक बड़े डिपार्टमेंट के स्पोर्ट्स हेड रहे, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में जिम्मेदारियां अंजाम दी, शुएब हबीब साहब शो कैसे हैं। शुएब भाई, मैं वाकई में आपने जो 61 किए थे एज ए ओपनर, मुझे वो आज याद है और आप मैन ऑफ द मैच बने थे अपनी इस परफॉर्मेंस के ऊपर। मैं क्या क्यों ना रिजवान की जगह अगर आप हो, मैं अभी आता हूँ जरा थोड़ी सी बात करके। उनके साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के फॉर्मर क्रिकेटर में से ये बिल्कुल नॉक कर रहे थे पाकिस्तान क्रिकेट टीम के दरवाजे पे। 2 साइड मैचेस भी पाकिस्तान की जानिब से खेले, अनफॉर्चुनेटली बड़े रन स्कोर नहीं कर सके। एक मैच में मोहसिन हसन खान साहब और ये क्रीज पे थे जो रन आउट हो गए थे। शुएब हबीब भाई अक्सर उसका तस्करा भी करते। कई टॉप क्लास क्रिकेटर्स को लाइमलाइट में लाने में बड़ा रोल रहा, शाहिदा अफरीदी, यूनुस खान और कई सारे, और अनवर अहमद साहब। यूनुस साहब का नाम याद आ गया तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का हम यहाँ पे ज़रूर मुबारकबाद देंगे और एज ए नेशन उनका शुक्रिया भी अदा करेंगे कि उन्होंने पाकिस्तान के हॉल ऑफ फेम में यूनुस खान को भी शामिल किया, अब्दुल हफीज़ कारदार साहब को भी शामिल किया। शुएब भाई,
آپ سے اسٹارٹ لوں گا میں. یہ جو آج نمیبیا نے سری لنکا کو ہرایا, میں آتا ہوں بھی پاکستان کرکٹ ٹیم پر, نمیبیا نے سری لنکا کو ہرایا, کہیں نہ کہیں اب ورلڈ T20 کا طبلِ جنگ بج گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویسے تو ماشاءاللہ آج مجھے بہت بڑا اچھا لگ رہا ہے جو ابھی آپ نے ہنسی اور مذاق کرایا تو مجھے اچھا جانا ہے کہ آپ موڈ میں, میں تو مذاق کر رہا تھا, آپ کیا سیریس ہیں واقعی جانے کے موڈ میں ایز اے اوپنر رضوان کے ریپلیسمنٹ؟ میں تو واقعی مذاق کر رہا تھا. یا ابھی اسٹارٹ ہوا ہے پروگرام اسٹارٹ ہوا ہے, تھوڑا سا چارج ہوا نا. جی شعیب, میں نے تو آپ کو نہیں بولا مذاق, میں تو وہیں سمجھ گیا کہ اس میں کوئی شرارت ہے. میں نے شروع میں تھوڑا سا شائستہ لفظ یوز کر لیا, لیکن مجھے آئیڈیا ہو گیا پروگرام میں تو گھروں پہ جا رہے تو شائستگی سے تو ہٹ نہیں سکتے. میں نے اسی شائستگی سے بولا تھا. جی شعیب, اچھا یہ جو نمیبیا کا میچ ہوا ہے, نمیبیا میرے خیال میں لاسٹ ورلڈ کپ میں بھی اچھا کھیلی تھی, کوالیفائی کر آئی تھی اور بڑے کلوز میچز ہاری تھی. ہاں تو یہ ٹیم جیسے شروع میں اپنے انٹرو میں آپ نے بولا کہ یہ اچھی ٹیم ہے اور مطلب اس کی دن بہ دن جو ہے پرفارمنس انکریز ہوتی جا رہی ہے. اس کے میرے خیال میں 2-3 پلیئر کی لیگ وغیرہ بھی کھیلتے ہیں. تو جہاں تک یہ سوال ہے کہ طبلہ تو بج گیا ہے جو ایزی لے گا. طبلہ والی کرکٹ میں طبلہ کہاں بجتا ہے؟ طبلہ تو آپ طبلِ جنگ, چلو آپ نے میرے کریکٹ کرا, طبلِ جنگ بج گیا, اسٹارٹ ہو گیا. جہاں تک یہ بات ہے, نو ڈاؤٹ کہ لگا ہے کہ یہ ایک سرپرائز ہوا ہے. اچھا وہ بھی اس لیے لگا کہ سری لنکا جو ہے ایشین چیمپئن ہے. سری لنکا بھی لاسٹ 2-4 میچ بڑے اچھے کھیلا تھا, اس حساب سے لگا کہ یہ ایک فلوک ہے. ادروائز پچھلے اگر یہ ایشیا کپ ہٹا دو تو سری لنکا بھی کوئی اتنی امپریسو کرکٹ نہیں کھیل رہی تھی. ہم خراب کھیلے تھے سر سری لنکا کے خلاف. انوار بھائی آپ میں ابھی بات کر رہا ہوں اس میچ کی, تو آپ سری لنکا ایشیا کپ جیت گیا, سری لنکا کے خلاف جو ہم آخری دونوں میچز کھیلے ہیں ابھی تک تو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا ہم کیا کھیلیں. تو میں یہی تو بات کہہ رہا تھا, وہ بات آپ نے کمپلیٹ کر لی. اب میرے پاس پھولوں کا تحفہ نہیں, آپ آگے بڑھا دیں. انوار بھائی یہ نمیبیا کی پرفارمنس جیسے ابھی شعیب بھائی نے بھی کہا کہ یہ ریپڈلی امپروونگ ٹیم دکھائی دے رہی ہے اس وقت انٹرنیشنل سرکٹ میں. کبھی آئرلینڈ کی ٹیم بہت اسٹرانگلی آگے بڑھ رہی تھی جب برائن برادرز, نیل برائن اور اوون برائن دونوں جس طریقے کی بیٹنگ کر رہے تھے, لیکن اس وقت یہ ٹیم بہت بہتر دکھائی دے رہی ہے. اور خاص کر ایشین چیمپئن کو پہلے ہی راؤنڈ میچ میں ہرا دینا ایک پیغام تو ضرور ہے. ہاں دیکھیں, یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ T20 کرکٹ فارمیٹ ایسا ہوتا ہے کہ اس میں آپ کو یہ حتمی فیصلہ نہیں کر سکتے کہ کیونکہ یہ 2 یا 3 اوور اچھے اور 2 یا 3 برے اوور جو نا میچ کا پانسا پلٹ دیتے ہیں. نو ڈاؤٹ دے پلیڈ گڈ کرکٹ, اور سری لنکن ٹیم ایشین چیمپئن, اور ایک دفعہ نہیں, میرے خیال سے 3 دفعہ ایشین چیمپئن رہ چکے ہیں وہ لوگ. اور ان کو لیے میں سمجھتا ہوں کہ ساری جو بھی ان کے گروپ میں ہوں گے ان کے لیے بیک اپ کال ہے. اور ابھی آج کا میچ میں نے دیکھا کہ UAE کا اور نیدرلینڈ کا بڑا کلوز میچ تھا. اگر وہ کیچ ڈراپ نہیں ہوتا تو UAE وہ میچ جیت چکی ہوتی. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ سب کی پریپریشن بہت اچھی ہے. اور 118 پہ فائٹ کر رہے تھے. جی بالکل لاسٹ اوور میں 6 رن کرنے تھے. اور ٹھیک ہے, وہ بڑا مطلب کرنچ مومنٹ تھا, اچھا میچ ہوا. اور یہ بڑی بات ہے کہ UAE نے بہت اچھی فائٹ دی, نو ڈاؤٹ, کیونکہ وہ جس طرح سے کھیلے لاسٹ 1 اوور میں. وہی کہنا چاہیے کہ تھوڑی سی کپتانی کا میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اتنا زیادہ انہوں نے شروٹ کپتان نہیں تھے. وہ جب 4 یا 5 گیند ہو رہی تھی 2 رن چاہیے تھے تو انہوں نے پھر بھی فیلڈرز پیچھے رکھے تھے. اگر وہ چاہتے تو کلوز کر کے وہ ڈیفینیٹلی وہ کچھ نہ کچھ کرتے, مگر وہ ایسا نہیں کیا, میچ ہار گئے. بٹ ویری کلوز فائٹ. اگر وہ کیچ ڈراپ نہ ہوتا تو شاید وہ UAE میچ جیت جاتی. اور جہاں تک یہ T20 اب جو اسٹارٹ ہوئی ہے تو دیکھیں بات یہ کہ نسیم, اس میں کوئی بھی آپ 2 رائے نہیں کریں گے کہ صاحب یہ ٹیم بہت اچھی ہے یہ ٹیم خراب ہے. اس میں نے آپ کو بتایا کہ 2 یا 3 اوور کسی بھی ایک پلیئر کے بہت اچھے ہو گئے, کسی ایک بالر کے بہت اچھے اوور ہو گئے. اچھے اوور سے مراد وکٹ ٹیکنگ نہیں ہے. اگر آپ نے 4 اوور میں 20 رن دیے نا تو ویز گڈ انف. آپ نے اگر 4 اوور میں 50 رن دے کے 2 آؤٹ کیے تو وہ ٹیم کے لیے اچھے نہیں ہیں. اور اسی طرح بیٹنگ میں اگر آپ نے 12 بالوں پہ یا 14 بالوں پہ اگر آپ نے 40 رن کر دیے یا 35 رن کر دیے, دیٹس گڈ. سر سعودی کے 1 اوور نے میچ بدل دیا. سر بالکل, میں یہی ابھی آپ کو میں یہی کہنا چاہتا تھا کہ صرف 1 اوور میں نیوزی لینڈ کی جو ہے نا وہ شکست ہو گئی 1 ہی اوور کے اندر. تو میں یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ اس فارمیٹ کے اندر 2 یا 3 اچھے اوور 2 یا 3 برے اوور اس میں میچ کا پانسا پلٹ دیتے ہیں. تو آپ اس میں دیکھیں پاکستان کرکٹ ٹیم اب ہماری جو ہے نا وہ
क्रिटिसिज्म खत्म कर देना चाहिए। मैं भी पाकिस्तान क्रिकेट टीम पे आता हूँ, आपने खुद ही क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, मैं तो कह रहा हूँ कि और मजबूत हो गई। नहीं, बिल्कुल बिल्कुल मैं कहना चाहता हूँ कि अब क्रिटिसिज्म खत्म हो गया। अब तो हमें रिजवान की जगह ओपनर भी मिल गया। अब तो नहीं, देखिए इट्स अ गुड साइन। अब ये देखना है कि कैसे ओपन कराते हैं नहीं कराते हैं, वो टीम मैनेजमेंट का काम है। भाई एक चीज ये भी बताइएगा, ये जो आईसीसी ने फॉर्मेट बनाया है जिसमें वेस्ट इंडीज और श्रीलंका की टीमें इस वक्त क्वालिफाइंग राउंड खेल रही हैं, दो बड़ी टीमें जो हमारी टेस्ट प्लेइंग नेशंस में बड़ी टीमों में शुमार होती हैं, ये जो 8 टीमें क्वालिफाई करेंगी, 8 टीमें ऑटोमेटिकली क्वालिफाई कर जाएंगी और 2 टीमें क्वालिफाई करके आएंगी 10 में से, ये फॉर्मेट सही है या वो पहले वाला फॉर्मेट सही होता था कि जहां पर ये 10 टीमें तो ऑलरेडी होती थी और 2 टीमें क्वालिफाई करके आती थी, उसमें जिम्बाब्वे जैसा मुल्क भी शामिल था जो टेस्ट क्रिकेट भी खेलता है? प्लीज यार मेरे ख्याल में इन्होंने जो ये सिस्टम करा प्रमोशन और रेलीगेशन का, तो ये तो अच्छी चीज़ है। ये कंपटीशन बढ़ा है, कंपटीशन बढ़ा, फिर क्लास का पता चलता है। ये एक तरीके से डिमोट ही हुई ना श्रीलंका, और ये क्वालिफाइंग राउंड में गई। जो मैं भी एक बात आपसे कह रहा था कि क्लास में श्रीलंका इतना अच्छा नहीं खेल रही थी, इसलिए ये डिमोट हुई थी। तो ये जो फॉर्मेट है या ये जो इन्होंने सिस्टम रखा है, ये तो बिल्कुल सही है, इसमें तो कोई। अनवर भाई इस सिस्टम पे थोड़ी राय दीजिएगा, फिर हम चलते हैं पाकिस्तान टीम पर। देखिए बात ये कि शुएब जो कह रहे हैं वो बात मैं भी उसको सेकंड करूंगा। देखिए अगर आपने ड्यूरिंग द लास्ट 2 इयर्स आपकी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं रही है, तो रेलीगेशन और उसका प्रमोशन का तो ये सिस्टम फर्स्ट क्लास क्रिकेट में भी हुआ करता था और अभी आईसीसी ने ये किया है। नॉट बैड आइडिया। उसमें आपको अपॉर्चुनिटी है ना कि आप अच्छे क्रिकेट खेलेंगे तो डेफिनेटली आप अपनी जगह को सीमेंटेड करेंगे, प्लेस आपकी परमानेंट हो जाएगी। जब आप नहीं करेंगे तो आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा। तो ये कोई मैं समझता हूँ कि बुरा आइडिया नहीं है। दैट्स गुड। तो टीम की मोटिवेशन में भी बड़ा रोल प्ले करता है। मुझे याद है चैंपियंस ट्रॉफी जो पाकिस्तान ने जीती थी, उससे पहले सरफराज को कप्तान बनाया गया था। पाकिस्तान के सर पे तलवार लटक रही थी कि हम क्वालिफाई करेंगे या नहीं करेंगे। फिर पाकिस्तान क्वालिफाई भी किया था और जीतने में भी कामयाब हो गया था। शुएब भाई पाकिस्तान की बॉलिंग ने अगर न्यूजीलैंड में देखा जाए तो फाइनल में भी सबसे क्रूशल रोल उन्हीं का था कि जिन्होंने रिस्ट्रिक्ट किया था उन्हें कम स्कोर के ऊपर, वरना 190 बोर्ड पे दिखाई दे रहे थे। आखिरी 52 गेंदों पे सिर्फ 66 रन देना और उसके बाद आपने आउट भी कर लिए उनके 5, तो वो मैच को टर्न किया था। उस वक्त हारिस रऊफ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल था जो उन्होंने स्पेल दरमियान में आके किया था। लेकिन अब अगर शाहीन शाह अफरीदी मुकम्मल फिट होके, मैं फिर वही बात कर, मुकम्मल फिट होके अपने रिदम में आते और उनके साथ नसीम शाह भी होते फिट होने के बाद, तो ये फास्ट बॉलिंग लाइनअप कहाँ देख रहे हैं? और एक ये भी बताइएगा, क्या शाहीन शाह अफरीदी जो पहला मैच खेल रहे होंगे, डू यू थिंक कि वो 100% फिट होकर 100% जान भी लगाएंगे? कल पाकिस्तान क्वालिफाइंग मैच खेल रहा है अगेंस्ट इंग्लैंड जिसमें वो खेल रहे हैं। देखिए अभी ये जो एशिया कप से लेके अब तक की जो क्रिकेट हुई है ना, पाकिस्तानी पेसर स्पेशली हारिस रऊफ इन्होंने बहुत अच्छे गेंद करे। मतलब छोटे छोटे मतलब 1-1 2-2 मैच के हिसाब से देखो, दानी ने भी किसी मैच में अच्छी गेंद करी है, नसीम शाह ने भी अच्छी गेंद करी है, वसीम ने भी अच्छी गेंद, हसनैन ने भी की है, हसनैन ने, मतलब सारे पेसर्स ने अच्छी गेंद करी है। हारिस बहुत इंप्रूव किया हुआ है इस लॉट में। वो देखिए हारिस जो है थ्रू आउट जब से T20 खेल रहा है वो तो थ्रू आउट परफॉर्म कर रहा है और लास्ट के ओवर्स में वो आपको विकेट भी मेन बॉलर है, मेन बॉलर है। अच्छा अब आ जाते हैं शाहीन पे। देखिए शाहीन की जो फिटनेस का शाहीन को पता होगा। हाँ। अच्छा और शाहीन मैं इतना ही कह सकता हूँ कि शाहीन की फिटनेस, शाहीन का रिदम और शाहीन को एडवांटेज भी है, ये 2 वार्म अप मैच खेलेगा। इसमें जब शाहीन को देखेंगे तो उसको और 100% पता चल जाएगा। अदरवाइज उसका इंक्लूजन तो बहुत अच्छा है। जैसे हमारा ये जो खब्बा आया है फखर, नो डाउट, मतलब ये रन नहीं भी करते लेकिन एक प्रेशर है। अच्छा ऑस्ट्रेलियन कंडीशन में खास तौर पे फखर इंपॉर्टेंट हो सकता। चलिए मैं जरा शाहीन की बात करके आता हूँ, फखर पे भी आके हम बात करते हैं कि फखर के आने के बाद शान मसूद या फखर कौन होगा, ये कॉम्बिनेशन तो अभी हम बात करते हैं। लेकिन शाहीन शाह अफरीदी क्या 100% आते ही फिट हो जाएंगे, आते ही उस रिदम में आ जाएंगे जिस रिदम में वो छोड़ के गए थे? नहीं देखें, नसीब ऐसा है कि देखें जब आप क्रिकेट से दूर होते हैं ना, आप लाख फिटनेस ट्रेनिंग कर लें, जो भी कुछ कर लें, एक मैच का जो प्रेशर होता है ना, और वो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। हाँ ये एक ज़रूर है कि आपके वार्म अप मैचेस जो है ना, इसमें ज़ाहिर सी बात है शाहीन शाह अफरीदी गेंद करेंगे या कुछ भी करेंगे तो उसमें एटलीस्ट उनकी फिटनेस का पता चलेगा। यू नेवर नो। अभी देखें ना, उनका भी कोई भी उन्होंने कोई स्पेल किया नहीं है।
ابھی دیکھنا یہ ہے کہ وہاں کی جو نا پچز وغیرہ جو ہوتی ہیں وہ گراؤنڈ جو ہوتا ہے سافٹ ہوتا ہے, پچز ہارڈ ہوتی ہیں, تو اس پہ جو نا آپ کو جب آپ اپنا ردم لیتے ہیں جمپ لینا پڑتا ہے, تو وہ ایک پرابلم ہے فاسٹ بالرز کے لیے. اور اگر اللہ کرے کہ وہ فٹ ہوں تو پاکستان کرکٹ کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ بڑی خوش آئند بات ہے. اور اگر یہ 100% فٹ ہوتے ہیں اور یہ جو دو ساتھ میں حارث رؤوف اور نسیم شاہ کی صورت میں 3 فاسٹ بالر ہوں, they are doing very good job. کیونکہ نیا گین کرنے کے لیے نسیم شاہ اور شہنشاہ افریدی, دیکھیں یہ دنیا کرکٹ کے لیے جو نا یہ ایک تھریڈ ہے. میں ان کو آسان نہ لیں آپ, ان کو نسیم شاہ کی جو پیس ہے, حسنین کی پیس ہے, حارث رؤوف ڈے بائی ڈے امپروو کر رہے ہیں, اینڈ ہی پرووڈ ہمسیلف دیٹ از اے گڈ بالر. بٹ ایک بات میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں ہم کو ڈیپینڈ نہیں کرنا چاہیے. یہ میں نے آپ کو پہلے کہا تھا T20 کرکٹ ایسی ہے کہ کسی بھی کوئی سیٹ بیٹسمین کے درمیان آپ اگر بالنگ کرنے آ گئے نا تو ہو سکتا ہے کہ جو آپ پیچھے ماضی میں بہت اچھی گیند کرتے ہیں وہ دن آپ کا خراب ہو. تو ہمارے پاس ایٹ لیسٹ کم از کم چوائس ہے. آپ ہمارے پاس ایک حسنین بھی ہے, نسیم شاہ بھی ہے, پھر دوسرا یہ جو حارث رؤوف ہے, دیکھیں نا ہم اس پہ بہت زیادہ ہائی ریٹ کر رہے ہیں. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم کوئی ہمارا بہت ہی فیوریٹ ہوتا ہے اور وہ اس کا ڈے خراب ہوتا ہے یا پوری سیریز ہی خراب ہو جاتی ہے, تو مگر ہمارے پاس شہنشاہ آفریدی کے روپ میں ایک بالر ہے, حسنین ہے, نسیم شاہ ہیں, دے آر ویری گڈ. ایون دو کہ وسیم جونیئر از ڈوئنگ گڈ, وہ بھی ایک اچھا ہے, وہ امپروو کر رہا ہے ڈے بائی ڈے. پھر آپ کے پاس اسپنرز میں شاداب ہے, نواز ہے. نواز کا رول دیکھیں نا بیٹنگ بالنگ میں دونوں بڑا امپورٹنٹ ہے. شاداب از اے پنچ ہٹر, از ڈوئنگ گڈ جاب. دیکھیں اب ایک یہ ضرور کرنا چاہیے کہ ہماری تھنک ٹینک یا جو بھی مینجمنٹ کا جو بھی حصہ ہے, جو بھی کچھ ہے نا, وہ ایک اپنے جیسے سچویشن جس طرح سے میچ کے چل رہی ہو نا اسی حساب سے اپنے بیٹنگ آرڈر کو شفل کر سکتے ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ مثال کے طور پہ 4 اوور رہ گئے ہیں اور آپ کے ابھی صرف 2 لڑکے آؤٹ ہوئے ہیں, تو یہ نہیں کہ آپ کسی ایک اپنے مین بیٹسمین کو بھیجیں, آپ ادھر پنچ ہٹر کو بھیج سکتے ہیں. اس لیے کہ اور اس کو رول دیں کہ بھائی تم نے جو نا 10 12 یا 14 رن کے اس سے اوور کے حساب سے اپنی بیٹنگ کرنی ہے, اور اگر فیل بھی ہو گئے تو ڈونٹ مائنڈ اٹ, کوئی مائنڈ اٹ, بیکاز کہ ٹاپ آرڈر پہ آپ کو یہ کرنا پڑے گا. ٹاپ آرڈر پہ بالکل کرنا پڑے گا. اوپنر کہاں بدلتے ہیں آپ کو پتہ ہے؟ نہیں دیکھیں ابھی وہ تو وہ ڈیبیٹ ختم ہو گئی ہے, یہ ڈیبیٹ ختم ہو گئی ہے. اس ورلڈ T20 سے پہلے تو میں بھی کہتا ہوں اب نہیں بدلنے چاہیے. شعیب بھائی نے بھی کل یہ بات کہی, کہنے لگے نسیم اب کوئی ٹائم نہیں ہے. میں بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ اب ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے, اب ہمیں بیک کرنا چاہیے. دیکھیں رضوان آج جہاں تک دیکھتے ہیں رنز سے بہت کر رہے ہیں نا, ورلڈ رینکنگ میں رضوان اور بابر ون آف دی بیسٹ ہے نا. ان کی پلیس دیکھیں آپ کتنی بڑی ہے. ابھی چینج کرنا نہیں, وہ ایک آپ کی بات ابھی ماننا, مگر میرے حساب سے اس وقت جو نا ان کے ساتھ چینج نہیں کرنا چاہیے. اب یہ دیکھنا کہ فخر زمان کو نمبر 3 لے کے آتے ہیں, شان مسعود کی اگر جگہ بنتی ہے نہیں بنتی ہے, اگر اب یہ دیکھنا کہ ٹیم مینجمنٹ جو بھی ہے یا کوچز جو بھی ہیں وہ سامنے والی ٹیم کو دیکھتے ہوئے اپنی ٹیم کیسے کھلاتے ہیں. دیکھیں نا ابھی آپ کو یہ دیکھنا ہے, مثال آف اسپنر ہے ہمارا, ہمیں اس جگہ پہ گیند کرانی ہے جب لیفٹ ہینڈڈ بیٹسمین مثال کے طور پہ بیٹنگ کر رہے ہیں, رائٹ ہینڈڈ بیٹسمین آ گئے ہیں تو آپ نواز کو پہلے کرا سکتے ہیں. ہمیں پہ افتخار کی صورت میں آپشن موجود ہے نا, دیکھیں نا ہمارے پاس بالنگ اس وقت یوٹیلائز کریں. سر کس وقت کس کو یوٹیلائز کر رہے ہیں, بہت ساری جگہوں پہ یوز ہی نہیں کیا. بھائی آپ نے ایشیا کپ کے فائنل میں نواز کو یوز نہیں کیا سر, یہ تو پھر کپتانی کی مسٹیک ہے نا. دیکھیں میں بھی بار بار کہتا ہوں کپتان پہلا اور 7 رن دیے تھے, اس کے باوجود آپ نے دوسرا اوور بھی نہیں کروایا. کپتان کا فالٹ ہے نا. دیکھیں بابر بیسٹ پلیئر ہے, نہیں کپتان بابر اعظم, میں ابھی بھی کہتا ہوں, ابھی بھی کہہ رہا ہوں, ورلڈ کپ شروع ہو گیا میں بالکل بیک کر رہا ہوں کہ کپتان ہے, مگر اس میں وہ اسپارک نہیں ہے. وہ ایک ہوتا نا کہ جیسے میاں کی کوالٹی آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوالٹی تھی. اچھا دیکھیں میاں میں کوالٹی تھی, لیکن عمران خان کپتان تھے شعیب بھائی, اور جاوید بھائی کی صورت میں ان کے پاس ایک ایسا آپشن موجود ہوتا تھا کہ جو کرکٹنگ مائنڈ تھا, جو چیزوں کو سمجھ جایا کرتا تھا. سرفراز کے بارے میں آپ نے کہا کہ میں پاکستان کی تاریخ کے 5 جو بہترین کپتان ہیں اس میں سرفراز کو شامل کرتا ہوں. بابر اعظم ہوتے, سرفراز پیچھے ہوتے تو شاید ایک ایڈوانٹیج ہوتا. کیا یہ ایڈوانٹیج انہیں رضوان یا کسی اور کھلاڑی کی صورت میں جو آ کے بابر کو گائیڈ کر سکیں مل رہا ہوگا, اور پراپر مل رہا ہوگا؟ مل رہا ہے, اس پہ آبجیکشن بھی ہوتا ہے. لوگ نہیں کرٹیسائز کرتے کہ یار یہ ساری کپتانی وہ کر رہا ہے. نہیں ریویو تو نہیں لینا چاہیے, یہ تو ایک علیحدہ بات ہے. ان کا مقصد ہے کہ رضوان کپتانی کر رہا ہے. ابھی میں نے, آپ نے بھی نہیں بولا 5-7 منٹ, ان کو رضوان ساری کپتانی مطلب ایڈوائز کرتا تو ہے, ایڈوائز کر رہا ہے. جب وہ ایڈوائز کر رہا ہے تو اس پہ آبجیکشن ہوتا ہے,
اور سب ایڈوائز کرتے ہیں, ایک دوسرے کو بتاتے ہیں, تو یہ کوئی ایسی چیز آبجیکشن کیوں ہو رہا ہے؟ ایڈوائس پہ تھوڑی آبجیکشن ہو رہا ہے, وہ تو یار آپ کیوں وکیل بن رہے ہیں؟ جو میں دوسرے چینلوں پہ سن رہا ہوں جو لوگ اس پہ آبجیکشن کرتے ہیں, آپ دوسرے چینل کی بات نہ کریں, آپ یہاں پہ آپ وہاں سن کے آگے یہاں بات, آپ اپنی رائے دیں. میری رائے ہے, انوار بھائی کی رائے, یہ نہیں کہ میں وہاں سن کے آ رہا ہوں. ہاں تو میں سارے پروگرام سنتا ہوں, سارے ایکسپرٹوں کو. وہ کیا کہہ رہے ہیں وہ لوگ؟ وہ اس پہ کرٹیسائز کرتے ہیں. تو سمجھانا چاہیے رضوان کو, وہ پیچھے سے دیکھ رہا ہے وکٹ کے پیچھے, کہتے ہیں سب سے اچھا تو وہ جج ہے. میں آپ کو یہی تو بات بتا رہا ہوں, اور آپ اتنے چیخ کے نہیں بولا کریں یار. آپ بھی تو یہ والی ایک دم سے, یہ ایک دم آپ نے مجھ سے سوال کرا تو میں نے کہا سر یہ رضوان سمجھاتا ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں, ارے آپ اور میں بات کر رہے ہیں. میں اپنے نام کی بات نہیں, جو ایک جنرل چیزیں ہوتی ہیں, جو وہ ہوتا ہے, جو وہ سمجھاتا ہے, تو لوگ کہتے ہیں یار یہ کیوں بیچ میں بول رہا ہے, یہ تو دیکھو پٹھانی میں بول رہا ہے, یہ اس میں ابھی. ویسے بابر کو پٹھانی میں سمجھائے گا تو کیسے سمجھ آئے گی؟ پشتوں میں تو نہیں آ سکتی. آپ سمجھ گئے نہیں, وہ پٹھانی میں سمجھاتا ہے. آپ نے ہی تو کہا ابھی. نہیں میں نہیں کہہ رہا, ابھی آپ نے کہا ہے. مثال کے طور پہ وہ جیسے افتخار وغیرہ کو بولتا ہے, میں جو مطلب دوسرے بھی ایکسپرٹس کو سنتا ہوں, میں وہ بات کر رہا ہوں, میری رائے یہ ہے. افتخار کو اگر وہ سمجھا رہے تو افتخار تو پشتو سمجھتے ہیں, لیکن اگر وہ بابر اعظم کو سمجھا رہے تو غلط کر رہے ہیں. ایک ورک لوڈ کا بہت ذکر کرتے ہو, ہمارا 40-45 منٹ کا پروگرام ہے, اس میں 30-35 منٹ کا لوڈ تم ہی لے جاتے ہو, 5-7 منٹ ہمیں. چلے میں اس لیے آپ کا کم کرتا ہوں تاکہ نہیں بولنے نہیں پتہ نہیں. آپ نے جیسے ابھی آپ نے مجھ سے سوال کرا کہ یار وہ سمجھاتے ہیں اس کو, میں نے کہا سمجھاتے ہیں, بتاتے ہیں, یہ ہوتا ہی ہے. اور ہر ٹیم کا ہر دور میں 70 سال سے 90% وکٹ کیپر ہی ہر ٹیم کا کچھ نہ کچھ ایڈوائز دیتا رہتا ہے. دیکھیں بات یہ کہ جو کہہ رہا ہوں ٹھیک ہے, میں کو سمجھانا کوئی بری بات نہیں ہے. دیکھیں میاں داد اور عمران خان کے وقت میں جو کرکٹ جب ہوتی تھی نا, عمران خان کے وہ جاتا تھا قریب جاوید میاں تو وہاں پہ جا کے کہتا تھا. اب یہ جو پیچھے سے شاؤٹنگ ہوتی ہے اس میں کوئی غلط بات نہیں. گڈ پوائنٹ. ہاں اصل میں بابر تھوڑا پیچھے جا رہا ہے, میں آ رہا تھا ابھی یہی سوال کرنے کے لیے. میں آپ کو کمپلیٹ کر لوں, اس میں یہ ہوتا کیا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ اس سے کچھ نہیں آتا بابر کو. یہ یہاں سے شاؤٹنگ کر رہے ہوتے ہیں تو ساری دنیا میں چینل سب جا رہے ہیں نا, یہ سارے تو لیٹس پریٹی آؤٹ. آئی مین جاوید دیکھیں نا, میری بات پروف ہو گئی نا. کیا کہہ رہے ہیں انوار کہ اچھا نہیں لگتا وہ جب پیچھے سے شاؤٹ کرتا ہے, میری بات پروف ہو گئی نا. سارے وکٹ کیپر شاؤٹ کرتے ہیں. میں آپ کو یہی بتا رہا تھا کہ جب رضوان انوالو ہوتا ہے تو لوگوں کو نہیں پسند. اب اس پہ آپ نے میرے کو ذرا زور سے بھی بولا, وہ بات پروف ہو گئی. کیا بول رہے ہیں انوار؟ صحیح کہہ رہا ہوں, میں بالکل صحیح کہہ رہا ہوں. بہت برا لگتا ہے, برا لگتا ہے, بہت برا لگتا ہے. یہ ہو رہی ہے کہ یا تو اسے آپ کپتان بنا دیں. میرا کہنے کا ہے, میں نے ابھی کہا کسی انٹرویو میں نے کہا اگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہتر یہ ہے کہ رضوان کو کپتان بنا دیں, اس سے کوئی برائی نہیں ہے. وائس کپتان ہی ہے نا, وائس کپتان کی کوئی دیکھیں سنیں آپ, وائس کپتان کی ویسے کوئی حیثیت نہیں ہوتی. ان دی ایبسنس آف کیپٹن دیٹ از وائس کیپٹن. نہیں, یہ بات ابھی جو آپ نے کہی نا, یہ واقعی میں کہ جیسے جاوید میاں اگر عمران خان صاحب کو کوئی چیز کہنے کے لیے جاتے تھے تو وہاں جا کے بات کرتے تھے. یہ نہیں کہ عمران ایسا کر لو, اس کو وہاں سے کر لو, یہ نہیں ہوتا. وہ تو انسلٹ ہوتی ہے کپتان کی. وہ کہیں نہ کہیں ایک چیز شاید آج جو بابر کی اور اتنی اچھی کوارڈینیشن دونوں کی بنی ہوئی ہے, شاید اس کوارڈینیشن کو بھی نقصان پہنچا سکتی ہے. نہیں, وہ دوست ہیں بہت, آپس میں برا نہیں مانتے. اگر کوئی یہ مثال کے طور پہ یہاں کا کپتان ہوتا فار ایگزامپل, اگر وہ برا نہیں مان رہی تو ہمیں برا میں اسی لیے آپ کو کہہ رہا ہوں, دیکھیں وہ ہے ان کے آپس کی دوستی, ان کے دے آر ویری گڈ فرینڈز. اگر وہ دوست ہیں تو ہمیں بھی دوستی رہنی چاہیے, ہمیں پھر کیا پریشان. لیکن کہنے کا مقصد ہے یہ بابر کو آج محسوس نہیں ہو رہا. آج ٹیم تھوڑی سی کبھی اچھا بھی پرفارم کر رہی ہے, کبھی خراب پرفارم کر رہی ہے, آن اینڈ آف ہے, لیکن اللہ نہ کرے کوئی پرفارمنس زیادہ خراب ایک میں بات کہوں, بھی آ جاتی ہے. ایک چیز میں آپ کو کہنا چاہوں, اگر آپ رضوان کو آپ کپتانی سے اس وقت وکٹ کیپنگ کے اس پر سے ہٹا دیجئے, آپ سرفراز کو یہاں پہ کیپنگ کرا دیں, اور سرفراز اس طریقے سے بابر کو اگر ڈکٹیٹ کرے تو کیا بابر برداشت کر لیں گے؟ نہیں, میرے پاس یہ فضول بات کا جواب نہیں. یہ فضول بات ہے ہی نہیں. فضول بات کیوں ہے؟ یہ فضول اس لیے بات ہی نہیں ہے. ایک منٹ یار پلیز. نہیں تو اس میں فضول بات کیا ہے؟ فضول بات یہ ہے کہ ایک بندہ ٹیم میں ہی نہیں ہے, وہ گھر میں بیٹھا ہے. سر وہ پاکستان آپ کہتے ہیں تاریخ کا, میں ایک بات کہہ رہا ہوں کہ یہ اگر ہو جائے, نہیں میں اگر یہ ہو جائے میرے لیے فضول ہے, اس پہ میں کوئی. آپ سرفراز کو ٹیم میں دیکھنا ہی نہیں چاہتے آپ, یہ بات میں سمجھوں. بریک لے لیتا ہوں, میں واپس آتا ہوں. جی پروگرام میں ایک بریک کو شامل کرتے ہیں, اس کے بعد پاکستان کرکٹ ٹیم کل انگلینڈ کے خلاف پہلا وارم اپ میچ کھیل رہی ہے, پھر ایک دن کے گیپ کے بعد افغانستان سے بھی کھیلنا ہے. ہماری لائن اپ کیا ہونی چاہیے؟ فخر آ گئے, شاہین آ گئے, کس کو باہر کریں کس کو اندر کریں, پوچھیں گے شعیب بھائی سے, انوار بھائی سے بریک کے بعد. آل آؤٹ میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بات کر رہے ہیں پاکستان کرکٹ ٹیم کی تیاریوں پر. نیوزی لینڈ میں ٹرائی سیریز جیتنے کے بعد کل پاکستان کرکٹ ٹیم
جو آپ کا پریکٹس میچ ہے اس میں امتحان دے گی اس ٹیم کے خلاف کہ جو اپنے 8 مین کھلاڑیوں کے بغیر ہمارے ملک میں ہمیں ہرا کے گئے، اور اب ان کے وہ پلیئرز بھی واپس آ گئے، وہ بھی کھیل رہے ہیں، اور وہ آسٹریلیا میں T20 سیریز بیفور ورلڈ T20 ہرا چکے ہیں۔ تو انگلینڈ کے خلاف ہماری پرفارمنس بہت زیادہ کاؤنٹ کرے گی۔ انوار بھائی، انگلینڈ کے خلاف پرفارمنس کاؤنٹ کرے گی کل، کیونکہ وہ ایک ایسی ٹیم جو ہمیں ہمارے ملک میں ہرا کے گئی ہے، بھلے ٹھیک ہے پریکٹس میچ ہے، اور اس کے بعد وہ آسٹریلیا میں T20 سیریز جیتیں۔ دیکھیں بات ہے کہ انگلینڈ کی پریپریشن بہت اچھی ہے، اور جو ان کی جو ٹیم انہوں نے تشکیل دی ہوئی ہے نا، وہ انہوں نے اس فارمیٹ کے حساب سے بیسٹ ٹیم ہے۔ مگر آن دی ادر اینڈ آپ جیسے کہہ رہے ہو پاکستان کی ٹیم کو آپ ہلکا نہ سمجھیں۔ اب شاہین شاہ کے بعد نہیں دیکھا ہلکا نہ سمجھیں، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ T20 کرکٹ میں جو ہمارے کچھ جو بیٹسمین بھی ہیں نا، وہ اس کلاس کے بیٹسمین اگر وہ اپنے ٹائملی اور رنز کر گئے تو میں سمجھتا ہوں کہ اسکور بھی اچھا کریں گے۔ بالنگ ہماری ان سے سپیریئر ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ ان کی بالنگ ان سے بہت اچھی ہے، ہماری بالنگ جو ہے نا بہت اچھی ہے۔ اگر ہم 180 رن کرتے ہیں تو انگلینڈ کے لیے اتنا آسان کام نہیں ہوگا کہ ہم ان کو آسانی سے رن بنانے دیں گے۔ 180 کرنے بھی ہوں گے، جی 180 رن۔ دیکھیں آپ کم نہیں سمجھیں، آپ کے بیٹسمین جو ہے نا کم نہیں ہیں۔ فخر سے اوپن کروا رہے ہیں کیا آپ؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید ہو سکتا ہے کرا دیں، مگر چونکہ ایک وہ انہوں نے اپنے پریسٹیج پوائنٹ بنایا ہوا ہے، نہیں وہ ایک الگ ایشو ہے، دیکھیں نسیم وہ ایک الگ ایشو ہے، وہ رنز کر رہے ہیں نو ڈاؤٹ، رضوان ایکسٹراڈنری رنز کر رہا ہے، بابر بہت اچھے رنز کر رہا ہے۔ دیکھیں بابر ہمارا کی بیٹسمین ہے پاکستان کا، کیا دنیا کے ون آف دی بیسٹ ہے، ون آف دی بیسٹ پلیئر ہے، وہ ون آف دی بیسٹ پلیئر ہے۔ تو میں اسی لیے کبھی بھی جو کہتا ہوں، میں کوئی خدا نہ خواستہ پرسنل نہیں ہوں، میں فار دی سیک آف پاکستان کرکٹ ٹیم کہتا ہوں کہ 2 جینوئن جو پلیئرز اوپننگ بیٹسمین ہے نا، یہ اوپننگ جو سلاٹ ہوتی ہے نا، یہ اسپیشلائز سلاٹ ہے۔ ورلڈ T20 کے بعد اگر رمیز راجہ صاحب رکتے ہیں تو پھر وہ لازمی طور پہ شاید اس سلسلے میں ضرور سوچیں گے، کیونکہ ورلڈ کپ سے پہلے یا چیئرمین بننے سے پہلے تو وہ یہی کرٹیسائز کیا کرتے تھے، بھائی اپنے لیے نہ کھیلو، سیلفش نہ بنو۔ ابھی بھی کہا انہوں نے، یہ نہیں، یہ پرانی بات کہی تھی، ایشیا کپ میں نہیں کہا، یہ بات پرانی تھی جو ان کی کلپ چل رہا ہے، بحیثیت چیئرمین انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی، کیونکہ ظاہر جس بورڈ کے وہ بڑے ہیں انہی کی ٹیم، اور اس کے وہ کرٹیسائز ایک حد تک ہی کر سکتے ہیں، ٹیم کو بیک کر رہے ہیں، پیغام دے سکتے ہیں، انہوں نے پیغام کنوے کیا ہے۔ میری اطلاعات کے مطابق ٹیم مینجمنٹ کو پیغام دیا گیا ہے۔ کل شعیب بھائی تو نہیں مان رہے تھے یہ بات، لیکن میری اطلاعات تو یہ شعیب بھائی جو رمیز راجہ صاحب نے کہا، میں پیغام کی بات کر رہا تھا کہ ٹیم کی تھوڑا سا کچھ ایک فیئر لیس کرکٹ نظر آ رہی ہے، میں نے بھی اور آپ نے ایک میں نے کہا وہ کیوں نہیں دے پیغام دینا چاہیے۔ PCB کے چیئرمین ہے، پیغام دیا بھی ہوگا، اور پھر کھیلے ہوئے بھی ہیں 1992 ورلڈ کپ کے ہیرو ہیں ایک دم، تو تم وہ کر دے۔ شعیب بھائی کل ٹیم کیا ہو؟ اچھا انگلینڈ کے خلاف کل جو وارم اپ میچ ہے یہ کتنا امپورٹنٹ ہے؟ انگلینڈ آسٹریلیا میں جیتا ہو سکتا ہے، وہ اپنے پورے کھلاڑی نہ کھلائے، کیا ہمیں شاہین شاہ افریدی کو ایکسپوز کرنا چاہیے بیفور انڈیا میچ، یا ڈائریکٹلی انڈیا کا میچ ہی کھلائیں، یہ کھلائیں نہیں؟ دیکھیں میں ایک ایز اے کرکٹر اور ایز اے مطلب میں کوچ بھی رہا، اس حساب سے یہ پاکستان کا کمبینیشن بنانے کے لیے بڑا امپورٹنٹ میچ ہے، اور انہیں کھلانا چاہیے، بالکل شاہین کو کھلانا چاہیے، فخر کو بھی کھلانا چاہیے، ان کی فٹنس کا بھی آئیڈیا ہو جائے گا، فردر آپ کی اسٹرینتھ بنانے میں بھی آپ کو آسانی ہو جائے گی۔ میں سمجھتا ہوں انہیں کھلانا چاہیے، اور یہ کہنا کہ یار وہ اس کو بٹھا کے اس کو کھلائیں گے، وہ اس کو بٹھا کے، اب 15 یا 16 لڑکوں، کتنے لڑکوں کی ٹیم ہے؟ 15 لڑکوں کی، تو وہی 15 میں سے ہی کھیلیں گے، کہ اب ان کا وہ نہیں کھیلا تو ہمارا ٹریولنگ ریزروز ہیں، لیکن وہ ٹریولنگ ہی تو 15 کریں گے، تو مطلب میرے خیال میں کھلانا چاہیے، اور یہاں پر اپنی اسٹرینتھ کا بھی پتہ چل جائے گا، ان کی فٹنس کا بھی پتہ چل جائے گا، تو ان کو کھلانا چاہیے۔ انوار بھائی آپ کی 11 اگینسٹ انگلینڈ کیا ہونے چاہیے؟ دیکھیں اگر آپ نے وہی رضوان اور بابر، نمبر 3 شان کا بھی ہے جو نا تھوڑا سا، شان یا فخر؟ دیکھیں شان یا فخر میں سے میرا اپنا خیال ہے، ایک بتائیں آپ کس کو چاہتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی آپ نے فخر کو ٹیم میں ڈالا ہے نا، تو آپ فخر پہ چانس لیں، کیونکہ آپ فخر کو لے کر آئے، فخر فٹ ہو کر آئے، ٹریننگ کر کر آ رہے ہیں، اس فارمیٹ کا بیسٹ پلیئر ہے، نو ڈاؤٹ، میں خود کہہ رہا ہوں نا اس فارمیٹ کا بیسٹ پلیئر ہے۔ اچھا ایز اے بیٹسمین، جس طرح آسٹریلیا کی باؤنسی ٹریکس ہوتے ہیں، تھوڑے سے بال اوپر آتا ہے، کے لیے بہترین، تو شان زیادہ اچھے ہیں یا فخر زیادہ اچھے ہیں؟ اگر میری اپنی رائے لیں گی تو شان از مچ بیٹر دین فخر، ان ٹریکس کے لحاظ سے، کٹ اور پل کے لحاظ سے، جی وہ کمپلیٹ بیٹسمین ہے، اور وہ ایک اپنے ان شاٹ پہ کمانڈ رکھتا ہے۔ لیکن آپ چاہتے ہیں کہ فخر کھیلیں کل تاکہ چیک ہوں، کیونکہ شان 2-4 اننگ گیپ آ گیا نا، ابھی فخر کئی عرصے سے کرکٹ کھیلے نہیں ہے نا، یہ وارم اپ میچ ہے نا، تو ایٹ لیسٹ لیٹ ہم ٹرائی 3 پہ فخر آ گئے آپ کے 4، شاہین سے پورے اوور نہ کرائیں،
मुझसे उसको 2-2 के स्पेल के साथ कराएं ताकि इस पे एकदम चार हो गए, अच्छा 2-2 के साथ मेरा तो। मकसद है कि 2 पहले करा लें 2 बाद में करा लें ताकि कि चार तो खुदा एक ना साथ कोई खास्ता- भी नहीं करता, नहीं, अनवर भाई। होता है कभी कभी ऐसा भी होता है ना कि अगर आप विकेट टम्बलिंग हो रही है तो मैं ये समझता हूँ 3 उसको करवा करा लें। लेते हैं मोस्टली, Exactly, अगर बहुत वही हो मेरा गया, मकसद 4 है तो नहीं करते, कि यानी कि इसी थोड़ा गैप- गैप दे के कराएं, मेरा वही एकदम मकसद है। जोर ना डालें। नहीं, थोड़ा गैप दे के कराएं 3 हो गए फखर, 4 सॉरी 4 पे आपका जो ये अपना- हैदर अली ने परफॉर्म, नवाज को 4 पे आप खिला रहे हैं, देखिए नवाज डिपेंड परफॉर्म करता कर रहे है हैं। नहीं देखिए डिपेंड करता है कि अगर आप सेकंड बैटिंग कर रहे हैं रन रेट की रिक्वायरमेंट क्या है तो जब तो आप नवाज को ऊपर भेज सकते हैं, शादाब को भी ऊपर भेज सकते हैं। अगर आप फर्स्ट बैटिंग कर रहे हैं और आपने जो 3 आपने जो रखे हुए हमारे जो मिडिल ऑर्डर सुरमा है वो तो रखे ही पावर हिटर हैं आपने, इससे नीचे तो सर कोई बात नहीं है कि रखा। कभी कोई ऐसी एग्जीक्यूशन उससे नजर नहीं पहले आई तो है। आप नवाज का नाम भी जहन में सर नहीं आता बात था है कि लोगों के। वो एक एशिया के नहीं कप- नसीम, मैंने आपके हर प्रोग्राम में बोला नवाज की तारीफ। एशिया कप के मैच में जो उसको खिलाया था और उसको ऊपर भेजा था ना दैट वाज वेरी गुड मूव और उसने वो उसके बाद प्रूफ करके भी दिखाया। प्रूफ करके उसने दिखा दिया ना। तो 4 पे आपके ख्याल में देखिए आप अपनी 11 रुकनी टीम बना लें, चले ठीक है, आपके 3 ही हो गए। हैदर अली को रखेंगे आप, लास्ट मैच में रन करके आ रहे हैं फाइनल में। देखिए रन तो उन्होंने जरूर किए हैं बट अगर आप उनके 36 मैच हो चुके हैं उनकी एक अगर ये ही सिलेक्शन 50 कमेटी की हैं। मीटिंग हो रही है तो मैं बाहर चला जाऊं। अच्छा नहीं, मेरे आपसे भी यही सिलेक्शन चाहूंगा मैं। तो ये 4 पे 4 पे जो ना देखिए अब ये अच्छा ये चले इस इनका ब्लू तरीके से आइड है। बात करते हैं, मैं आप दोनों से एक साथ ही टीम बनवा लेता हूँ। शुएब भाई आपकी कंप्लीट हो गई। मुझे सिर्फ नहीं, मुझे एक चीज बताइएगा, हाँ, सवाल। आप दोनों ओपनर और फखर 3 नंबर तक हो गए। आप बता रहे हो मुझसे सवाल कर रहे अच्छा हो, ये चले तो आप बताएं आपके टॉप ऑर्डर कौन है, फखर और रिजवान है या फिर आप मुझसे सवाल कर रहे हैं। आप जा रहे हैं क्या ओपनर वाकई? नहीं तो आप मुझसे सवाल करेंगे तो आप तो मुझे बता रहे हैं कि ये अच्छा ये- चलें आज चलें आप आपके हमें देखें ओपनर कौन है? anyhow, वो हो गया। मेरे अपने हिसाब से ये जो दोनों वार्म अप मैच है ना इनमें दोनों ये चारों बैट्समैनों को खिलाना चाहिए। कौन कौन? रिजवान, बाबर, फकर और शान बाकी ये जो जैसे जिस हिसाब से पिच की रिक्वायरमेंट अच्छा शान चारों नहीं, होने सही चाहिए। है सही बात कर रहे हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं बिल्कुल अच्छा सही कह ठीक रहे है, हैं 4 ही हो गए शुएब भाई, आप दोनों के हो गए 4, ये मैं मान लेता हूँ। बिल्कुल सही। 5वां मैं सिर्फ इस 4 पे डिस्कस करूंगा इसलिए कि पिच वगैरह का पता नहीं, वेदर Yes. का आइडिया नहीं है। तो ये 4 को ये चारों दोनों वार्म अप मैच में इनको फास्ट बॉलिंग क्या होनी चाहिए आपकी? फास्ट बॉलिंग तो हमारी बहुत अच्छी है यार। नहीं मेरा जिसको कहना भी जिसको भी है, जिसको भी क्या मकसद है सर? जिसको भी क्या अगर आपके 3 अच्छे ऑप्शन है मौजूद हाँ तो हैं, तीन चाहे- यही है, यही ऑप्शन है और ये तो सारे आप अच्छे। तीनों अच्छे हैं हाँ, और और क्या दोनों अच्छा। स्पिनर ये हो गए, हाँ, 5 ये भी- आपके ये हो गए। हाँ। अगर मैं एक अनवर भाई जिस तरीके से आप दोनों ने कहा कि शान मसूद 4 पे बैटिंग करते हैं तो 5 और 6 2 स्लॉट आपको दरकार है। इफ्तिखार लाजमी तौर पे आप रखेंगे क्योंकि ऑफ स्पिन का ऑप्शन भी Definitely. आपको मिल जाता है। यस अच्छा देन आप 6 नंबर पे किसके साथ जाना पसंद करेंगे? शादाब शादाब 6 पे आ रहे हैं, नवाज 7 पे आ रहे हैं। जी इन दोनों में से आगे पीछे हो सकते हैं। नवाज सिचुएशन क्या 7 पे डिमांड आ गए। करी है नवा- मिसाल के तौर पे किसी के लेफ्ट आर्म स्पिनर लगे हुए हैं या राइट आर्म लेग स्पिनर लगे हुए हैं तो वहां पे जो ना वो लेफ्ट हैंडेड नवा- अपने नवाज का जो ना इंक्लूजन ज्यादा नवाज 7 पे आ गए, मैं बिल्कुल छठे गाड़ी पे आ काउंट जाए कर रहा हूं। 7 हो गए, ठीक है जी। नवाज और शादाब दोनों हो गए, अब इनमें 4 से आगे आपने पीछे। शामिल करने। जी 4 में 3 फास्ट बॉलर हमें दिखाई दे रहे हैं, क्या वसीम जूनियर चौथे शामिल हो सकते हैं ऑस्ट्रेलिया की कंडीशन को देखते हुए? देखो नसीम, मैं एक चीज़ और बताऊं, ये वसीम पे मैं बाद में आता हूं। मैं जिस तरीके से हम अभी पास क्रिकेट खेलते हुए आ रहे हैं और जैसे हमारे दोनों ओपनर्स खेलते हुए आ रहे हैं, अगर ये 10 ओवर 9 ओवर 10 ओवर खड़े हो जाते हैं, मिडिल ऑर्डर कोई चीज़ नहीं है। किसी भी फ्लोटर को आप भेजें, जैसे अभी सरफराज नसीम शाह, कल जो आप कह रहे थे नसीम शाह और वो छक्के लगा लेंगे आके, आपने कल कहा था ना कि अभी मैं अभी कौन से मैच की बात कर रहा हूँ? मैं आपको मुसलसल यही तो कह रहा हूँ ना, मुझे बोलने दें, क्यों अपने अल्फाज मेरे मुंह में अच्छा दे? बताएं मतलब अगर आपके ओपनर 8-10 कल आप कह रहे थे कि नसीम शाह मार लेते अभी हैं, की- धानी अभी मार क्या लेते सवाल हैं, कर इस रहे टीम के पास तो मारने ही मारने वाले नसीम, अभी बैट्समैन हैं। आपने क्या सवाल करा मेरे छोटे भाई यार? आखिरी 4 आपने यही मैं आपको क्या कह रहा हूँ, हमारे ओपनर 8-10 ओवर खेल लेते हैं, उसके बाद आप फ्लोटर्स को लेकर आए। अच्छा, और T20 में ये मिडिल ऑर्डर और लोअर ऑर्डर कोई चीज नहीं है। अब मैंने कल भी जो आपके नसीम ओपनर तो 14 ओवर खेलेंगे, तो आप कहाँ 8 ओवर हाँ की तो बात क्या? कर रहे हैं? हाँ तो मेरी तो दुआ है कि ये 18 ओवर अल्लाह खेलें करे, और आमीन, मेरी आमीन। दुआ है कि ये नॉट आउट होकर मैच जिताएं। ये तो मेरी अच्छा। और आप लोअर ऑर्डर की बात कर रहे हैं तो मैं तो कहता रहा हूँ लो ऑर्डर में नसीम शाह भी छक्के मार सकता है, आपका वो भी मार सकता है।
धानी धानी तो शाहीन शाह को बिठा दें, धानी को खिला लें, अगर वो छक्के मार सकता है। अभी शाहीन शाह तो नहीं मार सकता ना। नसीम, मतलब कहाँ प्रोग्राम को मजाक में लेके मजाक जा थोड़ी कर रहा हूँ मैं आपसे। आप कह रहे हैं कि भाई मैं आपसे टीम बनवा रहा हूँ, आप कह रहे हैं मैं मजाक कर रहा हूँ। मैंने कहा कि धानी को लाएं तो क्या शाहीन शाह अफरीदी को ना खिलाएं, हारिस रऊफ को ना खिलाएं, नसीम शाह को ना खिलाएं, धानी को किसकी आपने जगह मुझसे लाएं? सवाल ही नहीं करा। आपने मुझसे जो सवाल करा था, मैंने कहा हमारे ये 4 बॉलर हैं, चारों में से कंडीशन अच्छा चलिए शुएब भाई, आखिरी 4 कौन से हैं आपके 7 के बाद? नहीं, कंडीशन देख के बगैर नहीं। अभी इंडिया वाले मैच में भाई अब मैं आपको ऑस्ट्रेलिया तो भिजवाने से रहा कि मैं कंडीशन देख के आए, फिर आगे बताएं। हाँ, अल्लाह का शुक्र है यार, पता चल जाता है। तो आपके इतने सारे वहाँ पे दोस्त यार हैं, बात दोस्त याद की नहीं है ना। अभी तो बहुत कंडीशन क्या है? इंडिया से मैच, इंग्लैंड से मैच है। हाँ तो वो वार्म अप कल की बात कर रहा हूँ। आप कह रहे हैं वार्म अप मैच, अभी आपने बोला इसको सीरियस लेना चाहिए, इंग्लैंड के खिलाफ पूरी तैयारियों से उठा के जाना दिखा दो। अगर मैंने ये बोला हो कि सीरियस नहीं, लेना हो, आपने ये कहा कि पूरी तैयारियों से जाना चाहिए, मैंने तो इसका ये लफ्ज मकसद भी यही बोला है। होगा तो जो बोलोगे मैं वो करूंगा। अच्छा, इससे मिलता जुलता लफ्ज है। और मैं यहाँ पे कह रहा हूँ, जो शुएब भाई ने बात कही था कि इसको इंपॉर्टेंट मैच है या इसी तरीके का लफ्ज आपने करार दिया था। मैंने ये कहा मैं था आपको क्या खाना खिलाऊंगा। इससे टीम स्ट्रेंथ बनेगी, इससे आपकी टीम की स्ट्रेंथ बनेगी, आपको प्रैक्टिस मिलेगी, आपको आइडिया हो जाएगा। आपको पूरी उससे जाना चाहिए, पूरी तैयारी से। मैंने आपको क्या बोला? मैंने कहा ये 4 बैट्समैन के बाद बाकी आप कंडीशन के हिसाब से देख लें, बॉलिंग आप कंडीशन के हिसाब से देख लें। आपके सारे बॉलर एक से हैं। आपका नया इंक्लूजन है शाहीन शाह अफरीदी, अगर वो फिट है उसको ऐड कर लें। अच्छा, एक चीज अनवर भाई, ऑस्ट्रेलिया की कंडीशन में हमने देखा है कि आपका लेग ब्रेक बॉलर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, थोड़ा सा गेंद बाउंस भी लेता है, बाउंड्रीज भी बड़ी हैं। न्यूजीलैंड में चले बाउंड्रीज छोटी थी, वहां पे चांस भी लेता है तो छक्का हो जाता है। ऑस्ट्रेलिया में जब तक पक्का नहीं मारोगे, जब तक छक्का नहीं होगा। पूरा शॉट अगर नहीं लगता है तो फिर वो वहां पे आउट होने का डर है। जिन ग्राउंड्स के अंदर कैच हो रहे होते हैं ऑस्ट्रेलिया के, वो न्यूजीलैंड में छक्के हो रहे होते हैं। आपने अगर उस्मान कादिर को वहां नहीं खिलाया तो समझ में आया, लेकिन क्या उस्मान कादिर इफेक्टिव हो सकते थे ऑस्ट्रेलिया की कंडीशन में, जिस तरह हमने लेग ब्रेक बॉलर को हमेशा वहां पे ज्यादातर डोमिनेट करते हुए देखा है? नहीं देखे माजरत के साथ, क्योंकि जब आपके पास शादाब है ना, तो शादाब आप के 2 बॉलर्स के साथ नहीं जा सकते। नहीं, बात ये कि देखें उनकी जो पीछे उनको जो मैचेस खिलाए ना, उनकी परफॉर्मेंस इतनी ज़्यादा फ्रूटफुल नहीं थी, और उनके साथ ये प्रॉब्लम आ रही है। मैं उनकी स्किल के ऊपर मैं कोई शक नहीं कर रहा, मगर बात ये कि वो ही इज़ ट्रैवलिंग विद द पाकिस्तान टीम सिंस लॉन्ग, बट कोई इम्प्रूवमेंट नज़र नहीं आ रही है। हाँ, वो अच्छे बॉलर हैं, लेग ब्रेक अच्छी करते हैं, गुगली भी ठीक कर लेते हैं, फ्लिपर भी, मगर उनकी जो मेन प्रॉब्लम है ना, उनकी लाइन और लेंथ है। आप 2 गेंदें अच्छी करते हैं, 2 गेंदें आप अच्छी करते हैं, 3 खराब कर देते हैं, तो वो तो सब बेकार हो जाता है ना। आपको 2 चौके लगे। शुएब भाई, यही आपसे भी सवाल है, क्या उस्मान कादिर उस्मान क्या इफेक्टिव होते? अगर होते तो होना ही नहीं चाहिए था। शादाब के होते हुए तो होना ही नहीं चाहिए। वैसे भी टीम से बाहर हो गए ना सर, वो तो उनकी जगह पे तो ये आ गए ना, वो तो उनको इसकी जगह पे रिप्लेस कर दिया। बिल्कुल ठीक है शुएब हबीब साहब, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू वेरी मच अनवारुल हक साहब, आपकी भी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया, एंड विश यू अ वेरी गुड लक। ग्रीन शर्ट्स है, कल वार्म अप मैच आपका है और अच्छे वार्म अप मैच मिले हैं आपको। इंग्लैंड देन अफगानिस्तान, एक मैच आप ऐसे अपोनेंट के खिलाफ खेलें जो दुनिया में इस वक्त टॉप पे दिखाई दे रहा है, तो दूसरा हमेशा आपके गले में कहीं ना कहीं मुश्किलात जरूर क्रिएट कर देता है अफगानिस्तान। तो इन दोनों से निकलने के बाद जब आप इंडिया से खेलेंगे तो फिर लाजमी तौर पे आप एक अच्छी तैयारी कर चुके होंगे, फिर आपके बैक पर आप भूल चुके होंगे इंग्लैंड के खिलाफ हम पाकिस्तान में सीरीज हारे थे, लेकिन आपको ये जरूर याद होगा कि हम न्यूजीलैंड में ट्राई सीरीज जीत कर आ रहे हैं। गुड लक। क्या 2 टीमों ने जाना है सेमीफाइनल में, तो जम के आपको खेलना होगा। नसीम राजपूत अपनी पूरी प्रोडक्शन टीम के साथ चाहता है। इजाजत जिंदगी रही तो फिर अब वर्ल्ड T20 की ट्रांसमिशन में आपसे मुलाकात हो रही है। टिल देन, अल्लाह ने के बाद।